नाज़रीन, इस वक्फे के बाद फिर से ये खुशगवार साथ आपका हमारा बाकी है, बरकरार है। तो आइए चलते हैं इस ब्रेक के बाद और प्रोग्राम के आखिरी सेगमेंट में इस कॉलर से बात करते हैं जो लाइन पर हैं। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम मोहतरम। कौन और मदीना सबका सलाम है मेरे तरफ से। जी भाई, कहाँ से? कोयत से बात कर रहा हूँ, जिलानी है मेरा नाम। जी कोयत से जिलानी साहब। हाँ जी। वालेकुम अस्सलाम व रहमा। जी फरमाइए, क्या सवाल है आपका? हजरत, मैं तो 8 साल से कोयत में हूँ। जी जी। 8 साल से आया हूँ, मैं बिल्कुल कामयाब ना हुआ हूँ मैं। अल्हम्दुलिल्लाह। क्यों? मेरे हरम में शाकामा खलास हो, टाइम पे पैसा नहीं मिलता है जी। कहीं पैसा ले लिया, ऐसा करके 5 लाख रुपए खर्चा हो गया मेरा। अल्लाह रहम करे। जी अभी तक मैं कामयाब नहीं हुआ हूँ। अल्लाह रहम करे। इसलिए कुछ तरीका बताओ। अभी तो मैं उल्टा 5 लाख फिर ब्याज पे पड़ा हूँ मैं। अच्छा जी। क्यों? कोई गलत आदत नहीं है, कोई नाजायज काम करो, कोई शराब पियो, ऐसा बिल्कुल कोई आदत नहीं, बुरी आदत नहीं है मेरे को। आपको मदीना साहब से बोलिए, कुछ ना कुछ तरीका बताइए। हाँ जी जी, बेहतर साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें कॉल किया। अल्लाह आपको बेहतर से बेहतर जवाज अता फरमाएगा। मदनी साहब, भाई की कामयाबी के लिए कोई रास्ता बताएं आप। जी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। भाई जैसे और भी जितने हजरात हैं जिनके ऐसे सवालात होंगे, इंशाअल्लाह उन सबके लिए रहनुमाई हो जाएगी। सबसे पहले ये कि आदमी को अगर कुछ तकलीफ पहुंचे या अगर जॉब सेटिस्फैक्शन जिसको कहते हैं कि एक आदमी कहता है कि मुझे और ऊंचा जाना चाहिए था, मुझे कम जॉब मिला, या एक आदमी समझता है कि मेरे पास सैलरी कम है या मेरे खर्चे ज्यादा है, ऐसे सारे जो ख्यालात आते हैं जिसकी वजह से आदमी रोजगार पर होते हुए भी ना होने के बराबर है। तो ऐसे लोगों के लिए सबसे पहला पॉइंट यह है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनियावी मसलों में तुम अपने से नीचे वाले को देखो और दीनी मसले में तुम अपने ऊपर वाले को देखो। तुम्हें जन्नत में ऊंचे मकामात हासिल करना है। मिसाल के तौर पर शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि एक मर्तबा मेरे पैर में चप्पल नहीं थे तो मैं काफी तकलीफ में था कि चप्पल नहीं है, चप्पल नहीं है। लेकिन अचानक मैंने देखा कि एक आदमी को पैर भी नहीं है, तो ऐसे ऊपर फौरन मैंने कहा, अल्लाह का शुक्र है मेरे पास पैर तो मौजूद है, मैं चलकर जा सकता हूं, ये बेचारा तो दूसरों पर बोझ है। और एक आदमी के पास जिसके पास पैर नहीं है, उसको चाहिए कि ये सोचे एक पागल के बारे में कि मुझे अकल तो है, तमीज तो है कि मैं क्या खा रहा हूं और क्या नहीं। बेचारा ये पागल तो कुछ भी चीज खा रहा है और वो पागल तो सोच ही नहीं सकता। तो जितने भी सोचने वाले लोग हैं, अपने से कम कम वालों को सोचते जाएंगे तो इंशाअल्लाह सुकून की लाइफ रहेगी। और सबसे बड़ी चीज है कि आदमी की सैलरी बड़ी हो, जॉब बड़ा होने से आदमी सुकून में नहीं होता। आदमी की सोच सही होनी चाहिए। जहां तक आपको मसाइल है, दुनिया में हर आदमी मसाइल में है। कोई भी आदमी ये मत समझे कि मसाइल, हर आदमी आज ये समझ रहा है कि दूसरा आदमी सुकून में है और दूसरा आदमी इसके बारे में समझ रहा है कि ये सुकून में। ऐसी बात नहीं है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कहा है कि हमने इंसान को तकलीफ में पैदा किया। पैदा होते वक्त मां को तकलीफ दिया, चीख मारते हुए बाहर आया, दुनिया में भी रहेगा तकलीफ है, सुकून सिर्फ जन्नत में मिलने वाला है। तो सबसे पहले वो ध्यान में बिठा लीजिए। दूसरा ये है कि आप हिस्नुल मुस्लिम, फोर्ट्रेस ऑफ मुस्लिम एक किताब है जो ऑथेंटिक है 100% इंशाअल्लाह। इसके अंदर कर्जे की दुआएं हैं, अल्लाहुम्मा कफिनी बिहलालिका अन हरामिका, वो पढ़िए आप। और इसी तरीके से आप अच्छी तदबीर कीजिए, अल्लाह से दुआएं कीजिए, इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मदद। सलातुल हाजा भी आप पढ़िए, 2 रकात नमाज पढ़ के अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मुजिबाति रहमतिक, जो दुआ है तिरमिजी शरीफ की, हिस्नुल मुस्लिम में आपको मिल जाएगी, इंशाअल्लाह वो पढ़ सकते हैं। मदनी साहब, ये एक SMS लेते हैं, लिखते हैं जनाब अब्दुल रज़्ज़ाक साहब कर्नाटका से, क्या मुसलमान सियासी मैदान में उतर सकते हैं? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या मुसलमान सियासी मैदान में उतर सकते हैं या नहीं उतर सकते? पूरी दुनिया के जितने भी उलूम हैं, इस्लाम अलग कोई मजहब नहीं है। इस्लाम ऐसा नहीं है कि आपको ये कहता है कि सिर्फ आखिरत की बातें करो आप। इस्लाम कंप्लीट वे ऑफ लाइफ है, यानी आखिरत और दुनिया के सारे बारे में, सारे मसाइल के बारे में रहनुमाई करने वाली किताब अल कुरान मजीद है, हुदल लिन्नास है। तो ऐसे वक्त पर मुसलमानों को चाहिए कि जो कोई भी चाकू आप इस्तेमाल करते हैं, अच्छे के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, गलत के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसीलिए कहते हैं कि आप चाकू को सही इस्तेमाल कीजिए। इसी तरीके से आप सही सियासत को सही इस्तेमाल कीजिए, बराबर इसके अंदर जाइए। सियासत को पहले मुसलमान बनाइए, फिर उसके बाद सियासत में आप दाखिला लीजिए, कोई आपको इसमें नहीं रोक सकता। और इसी तरीके से सियासी एतबार से मुसलमान जाएंगे तो बहुत एतबार से, खासतौर से हिंदुस्तान के जैसे मुल्क में, यहां पर आपको आज़ादी दी गई है, शरीक हो सकते हैं। तो इस तरह बहुत सारे मुसलमानों के मसाइल भी हल हो सकते हैं। उम्मीद कि आपका जवाब मुकम्मल हो। शुक्रिया मदनी साहब। आइए एक कॉलर को अटेंड करते हैं, देखते हैं ये क्या पूछना चाहते हैं। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम।
جی مولانا صاحب آپ لوگوں کو بہت بہن صاحب میری آپ سے درخواست ہے آپ اپنے ٹی وی کا آواز میوٹ کر دیں. جی پہلے میں آپ لوگوں کا شکریہ بولتی ہوں کہ اتنا اچھا پروگرام رکھے آپ. جی جزاک اللہ خیر. جی اور ایسے ہی پروگرام سے ہمیشہ کنٹینیو کرتے رہیے. جی جی کیونکہ بہت سارے اپنے جن کو کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں رہتا والوں کے لیے یہ بہت سہولت کا رہتا ہے پروگرام. جی بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا اور آپ یہ جذبہ رکھتے ہیں کہ اس پروگرام کو اور فروغ دیا جائے. دعا کریے اس کو اور فروغ ملتا رہے. آپ ناظرین کی ہی یہ محبت ہے اخلاص ہے جس کی وجہ سے یہ پروگرام آپ اور ہم جس میں شامل ہے یہ پروگرام دن بدن ترقی کرتا جا رہا ہے. بہن آپ اپنا سوال بتائیے کیا پوچھنا چاہتے ہیں. میرا پہلا سوال ہی ہے. جی میرے دو سوال ہے. پہلا سوال یہ ہے میں عثمانیہ سے ماسٹر ڈگری کری لیکن میرے کو جاب کرنے دل نہیں بھرا. اچھا ہاں جاب کرنے دل نہیں بھرا کہیں جا کر. کیا ضرورت ہے جاب کرنے کی آپ کو؟ ہاں ضرورت تو اتنا زیادہ نہیں سمجھے. معاشی استحکام اللہ نے آپ کو عطا کیا ہے. ہاں ٹھیک تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے لیکن آپ پھر بھی سوال کر رہے ہیں تو سوال کا جواب ضرور دیا جائے گا. اچھا میرا دوسرا سوال یہ ہے ابھی کچھ دیر پہلے والا صاحب اسم اعظم کا بولے نا تو بغیر وضو چلتے پھرتے گھر میں کہیں بھی پڑھ سکتے کیا؟ اچھا جی نہیں وضو کر کے ایک جگہ بیٹھ کر پڑھنا کیا ہوئی اتنا ہی ہوتا. بہتر بہتر بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. مدنی صاحب بہن کے سوال کا مختصر سا جواب عطا فرمائیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلام خواتین کو نہ جاب سے روکتا ہے نہ تعلیم سے روکتا ہے. اگر خواتین شریعت کے جو پابندیاں ہیں یعنی کہ جہاں کہیں بھی جائے کوشش یہ کریں کہ وہاں پر اپوزٹ سیکس منگل اپ کے مسئلے نہ رہے, کوئی ایجوکیشن نہ رہے, اور اگر کوئی اس پہ مبتلا ہو جاتا ہے تو اپنے کام سے کام رکھے. دوسرا یہ ہے کہ جو پڑھائی ہے وہ حرام نہیں ہونی چاہیے. اور تیسرا یہ کہ خواتین اپنے حجاب کی مکمل پابندی کریں. تو آپ جاب بھی کر سکتے ہیں, تعلیم بھی حاصل کرتے ہیں, اسلام اس سے آپ کو نہیں روکتا. الحمدللہ ہمیں فخر ہے. اگر آپ غور کر کے دیکھیں گے 2 سال سے کنٹینیوسلی انٹر کے اندر فرسٹ آنے والی آندھرا لیول پر فرسٹ آنے والی جو 2 بچیاں جو 2 ہماری بہنیں ہیں دونوں کے دونوں بھی برقع پہنتی ہیں, دونوں کے دونوں بھی حجاب مینٹین کرتی ہیں. انہوں نے ثابت کر دیا کہ پردہ ترقی کی راہ میں رکاوٹ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ان بہنوں کی اور ایسے سارے بہنوں کی جو پردے کی پابندی کرتے ہیں, تعلیم بھی حاصل کر رہے ہیں, جاب بھی حاصل کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان سب کی مدد کرے. جہاں تک آپ نے 2 سوال کیے, پہلا سوال یہ ہے کہ آپ نے اتنا کافی پڑھا ہے تو آپ ایسے بہت سارے جاب کر سکتے ہیں جو گھر بیٹھے, جیسے ڈیٹا انٹری کا کام ہے, آپ ڈاٹا کو آپ انٹری کرنا اس کو آپ سیکھ لیجئے. آپ ٹائپ رائٹنگ سیکھ لیں گے تو گھر بیٹھے آپ کام کر سکتے ہیں. اور اگر تھوڑا آپ محنت کریں, ایک ہنر آپ سیکھ لیں, ڈائگنوسٹک سینٹرز کے کچھ ہنر سیکھ لیں, آپ گھر بیٹھے آپ خواتین کے بہت سارے چیک اپ آپ کر سکتے ہیں تو انشاءاللہ. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ اسم اعظم کو جو پڑھنے کا اس کے لیے وضو شرط نہیں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بعض اوقات رات میں اٹھتے تھے اور ربنا ما خلقت هذا باطلا یہ دعا اور آیت پڑھا کرتے تھے. اس کا مطلب نکلا کہ دعا کی نیت سے اگر کوئی آدمی آیت یا حدیث پڑھتا ہے تو اس کے لیے وضو شرط نہیں ہے. امید کہ آپ کا جواب مکمل ہوا. شکریہ مدنی صاحب, بہت بہت شکریہ. آپ نے ہمیں اپنی بصیرت افروز معلومات سے نوازا. جزاک اللہ خیر فی الدارین. ناظرین یقیناً آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا ہوگا. اس سے متعلق آپ اپنی آراؤں سے ہمیں نواز سکتے ہیں. آپ کو بتا دیتے ہیں آئندہ اتوار کا جو ہمارا عنوان ہے, آئندہ اتوار کا عنوان ہے نوجوانوں کی تعلیمی اور اخلاقی رہنمائی. ناظرین نوٹ فرما لیں, آئندہ اتوار کا جو عنوان ہے نوجوانوں کی تعلیمی اور اخلاقی رہنمائی. اس سے متعلق آپ ہمیں فون کر سکتے ہیں, SMS کر سکتے ہیں اور آپ ہمیں خط بھی لکھ سکتے ہیں. اس کے لیے ہمارا پتہ ہے, ہمارا ٹول فری نمبر ہے 180034544026 اور STD نمبر 08415305010. آپ ہمیں SMS بھی کر سکتے ہیں. اس کے لیے ٹائپ کیجئے AAH اسپیس اپنا نام, پتہ اور میسج اور بھیج دیجئے 3690 یا پھر 600606 پر. آپ ہمیں خط بھی لکھ سکتے ہیں. اس کے لیے ہمارا پتہ ہے آپ اور ہم ETV اردو, راموجی فلم سٹی, حیدرآباد 501512. تو ناظرین آئیے چلتے ہیں پروگرام کو اختتام کی طرف لے کر, لیکن ضرور آپ ہمیں کال کیجئے گا اور SMS کیجئے گا اور خط بھی لکھیے گا. اس میں یہ بھی بتائیے گا کہ پروگرام کیسا رہا اور اس میں کیا امپرومنٹ لائے جا سکتے ہیں. اس آیت کے ساتھ کہ لیس للانسان الا ما سعى,
अल्लाह मेहनत करने वालों को, सही करने वालों को ही अता करता है। और इस शेर के साथ, तदबीर के दस्ते ज़र्री से तकदीर दरख्शां होती है, खुदरत भी मेहरबान होती है जब कोशिश इंसान होती है। तो नाज़रीन, अब इजाज़त दीजिएगा अपने मेज़बान डॉक्टर मोहम्मद मजहर कादरी को और जनाब मदनी साहब को इस अल्फाज के साथ कि मदनी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, मिलते हैं आइंदा इतवार को। अल्लाह हाफ़िज़। आप देख रहे हैं PTV उर्दू।